बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये 3 दिन पहले जो ज़लज़ला आया उसमें आपको मालूम ही है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है बड़ी आफत से, बड़ी मुसीबत से तो बच गया, लेकिन मैंने आपको जैसे कि अपनी वीडियो में बताया था कि किस तरह से कुछ अमवात जो हैं वो हुई हैं, ख़ास तौर पर सवात, बुनेर, इन इलाकों में बहुत से मकान जो हैं इनकी छतें भी गिरी हैं, इमारतों में दरारें भी आई हैं। यहाँ तक कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जो हाई राइज़ बिल्डिंग है उनके अंदर बहुत से इमारात में जो दरारों के केसेस हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं अब आहिस्ता आहिस्ता। पहले तो सिर्फ खुदादाद हाइट्स के अंदर जो कि F11 में वाक़ है उसके अंदर जो दरारों हैं उनके हवाले से, दरारों के हवाले से बताया गया था, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि और भी बहुत सी बिल्डिंग्स हैं जिनमें दरारें आई हैं, लेकिन इस मामले को अभी मीडिया पर नहीं लाया जा रहा क्योंकि बहुत ज़्यादा पैनिक और क्रिएट हो जाएगा और बहुत से प्रॉब्लम्स खड़े हो जाएंगे। आपको पता ही है कि जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें जो है अभी सामने नहीं लाई जा रही। लेकिन यहाँ पर अब आपको मैं एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या बताने जा रही हूँ और इस वाक़े के साथ मेरा मकसद आपको ये बताना है कि हमने अपने बच्चों को ज़लज़ला खुदा न खास्ता, क्योंकि मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त हालात बड़े अनप्रडिक्टेबल हैं और जो क्योंकि ये कहा जाता है साइंसदानों की तरफ से कि इसे प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके बावजूद जो डेथ साइंटिस्ट की रिसर्च और जो उनकी रिपोर्ट्स अभी तक आई हैं वो अभी तक सही साबित हो रही है और उन्होंने जो रिपोर्ट्स दी हैं उनके मुताबिक जो मौसमियाती तग़य्युरात हैं और जो मुसलसल क्लाइमेटिक चेंजेस हैं उसकी वजह से बहुत से चेंजेस जो हैं वो ज़मीन के अंदर हो रहे हैं। मौसम की तब्दीली की वजह से आपको पता है वो एक बड़ी लंबी साइंस है जिसको मैं आपको तो यहाँ एक्सप्लेन नहीं करूँगी, लेकिन वही जो हीट और कोल्ड का जो हॉट एंड कोल्ड जो इफ़ेक्ट होता है उसकी वजह से ज़मीन के अंदर और जो इंसान जिस तरह से ज़मीन को इस्तेमाल कर रहा है, जो कायनात के साथ इस वक्त हमने अल्लाह की कुदरत के साथ जो हमें नेमतें मिली हुई उनके साथ जो हमने खिलवाड़ शुरू किया हुआ है, जो ज़मीन के अंदर से मादनियात निकाली जा रही हैं, ये सब कुछ ओवरऑल एक बड़ा ही डेंजरस इम्पैक्ट ला रहा है और आने वाला वक्त जो है वो कहा जा रहा है कि साइंसदानों के मुताबिक बड़ा ही ख़तरनाक हो सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा तग़य्युरात, बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रही है। ऐसे में हमारे बच्चे जो इनको हमने महफूज कैसे रखना है, क्योंकि एक बड़ी ख़तरनाक स्टोरी, अच्छा ये स्टोरी इस तरह की मैंने अपने बचपन में कुछ सुनी थी, इस तरह की कहानियाँ, कुछ इसके बारे में डिटेल्स पहले भी थी, लेकिन ये लेटेस्ट केस है जो इस तरह के ज़लज़ले के बाद रिपोर्ट हुआ है, इसलिए मैं समझती हूँ कि आपको पता होना ज़रूरी चाहिए और बच्चों के हवाले से दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इवन बड़ों के हवाले से भी दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हसन जो है अपने इसकी जो वालदा है इसके बारे में बताती हैं कि मरने से एक दिन पहले इसने इनकी वालदा से इसने कहा था कि कल जो है इनके वालिद ने कहा था कि कल हसन को दुकान पर भेज दें ताकि उनके लिए ईद के कपड़े मैं ख़रीद सकूं। तो वालदा ने हसन को बताया भी था कि कल दुकान पर जाकर ईद के कपड़े और जूते लेना, जिस पर वो बहुत खुश था, लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। वालदा जो है अपने बेटे हसन को याद करते हुए बुरी तरह से रो रही थी और खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला खैबर से ताल्लुक़ रखने वाली ये सिराज आफरीदी हैं जिनके 10 साला हसन अली उनके भतीजे हैं और उन्होंने ये स्टोरी जो है हसन की सुनाई है और वो बताते हैं कि 2 रोज़ जो कबल आया ज़लज़ला उसने हमसे हमारा ये बच्चा जो है ये छीन लिया। वो कहते हैं कि बच्चा कमरे में बैठा हुआ था, अचानक ही ज़लज़ला आ गया और उनकी वालदा एक बच्चे को बाहर ले जाने के बाद जब हसन की तरफ बढ़ी तो वो कमरे से बाहर गिर गया आते हुए, लेकिन जिस्म पर उसके ज़ख्म के निशानात कोई भी नहीं थे। यानी कि सिर्फ जैसा आप देखते हैं ना कि एकदम ज़लज़ला आता है, हम कहते हैं ना एकदम भागिए, बाहर निकलिए, तो भागना भी नहीं चाहिए क्योंकि इसी दौरान में अगर आप गिर जाएँ तो क्या कुछ हो सकता है, ज़रा स्टोरी में जानिएगा। वो कहते हैं कि इसके जिस्म पर ज़ख्म के निशानात भी नहीं थे, ना इसके ऊपर कोई मलबा आकर गिरा था, लेकिन ये कमरे से बाहर आते हुए गिर गया। उन्होंने मज़ीद बताया कि हमने हसन को जल्दी में अस्पताल मुंतकिल किया, लेकिन वहाँ पर डॉक्टर्स ने उनकी मौत की तस्दीक करते हुए कहा कि अचानक हरकत कल्ब बंद हो जाने से इसकी मौत वाक़ई हो चुकी है। अच्छा, मैं एक बार फिर से आपको बताऊँ कि हमने बचपन में इस तरह से सुना हुआ था कि कई दफ़ा जब ज़लज़ला आता था तो लोग जब भागते थे तो इस तरह की कहानियाँ हमने सुनी हुई थी अपनी नानियों से, अपनी दादियों से कि जब कोई भाग कर निकला तो वो गिर गया और गिरने की वजह से उसकी मौत हो गई। तो हम पूछते थे कि एकदम गिरने से मौत कैसे हो गई, उसको क्या बहुत ज़्यादा चोट लगी थी? वो कहते नहीं। तो हमने कहा हम तो खुद भागते हुए गिरते हैं तो हम तो नहीं मरते, लेकिन ज़लज़ला आने की सूरत में ऐसा क्या होता है कि बंदा जो है वो उसकी हरकतें कल्ब ही बंद हो जाती है। अब जो चाचा हैं हसन के, वो बताते हैं कि हसन के वालिद पहले ही बीमारी की वजह से वफ़ात पा चुके थे और उनका बड़ा भाई भी जहनी तौर पर बीमार है और हसन ही अपनी वालदा का एक वाहिद सहारा था। अच्छा, वो कहते हैं कि चूँकि ईद आ रही थी तो मैंने दुकान से हसन की वालदा को फ़ोन करके कहा कि कल हसन को दुकान पर भेज दे, जिससे हसन बहुत खुश हुए थे, लेकिन ईद के कपड़े ख़रीदने की उम्मीद
امید پر وہ اس دنیا سے چلے ہی گئے۔ اچھا، ماجد کے ساتھ میں نے شروع میں کہا کہ والد نے بتایا، نہیں والد نے نہیں بلکہ چچا نے بتایا۔ اچھا، سراج الدین کہتے ہیں کہ حسن زلزلے کی وجہ سے بہت زیادہ خوف میں مبتلا ہو گیا تھا، جبکہ ان کی والدہ نے ان کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن کمرے میں جانے سے پہلے ہی حسن راستے میں گر گیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ حسن کے جسم پر بظاہر کوئی زخم نہیں آئے، لیکن اسپتال میں موجود ڈاکٹرز نے ہمیں سادہ الفاظ میں یہ بتایا کہ حسن کا دل پھٹ گیا ہے۔ میں یہ سن کے میں ایک دم سے بہت سے فلیش بیکس آئے کہ اچھا، تو پھر جو وہ لوگ گرے ہوں گے جن کی ڈیتھ ہوئی ہوں گی، تو کیا یہ اس طرح کا ریاکشن ہوتا ہے، وہ خوف جو آپ پہ طاری ہوتا ہے، یا کوئی حرکت قلب جو ہے اس وجہ سے بند ہو جاتی ہے؟ اب صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق زلزلے کے نتیجے میں خیبر پختونخوا میں 10 افراد جو ہیں جان سے گئے ہیں۔ اچھا، اس تمام تر سچویشن کے اوپر جو ہے ماہرین کی رائے لی ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ اصل وجہ کیا ہوتی ہے، اس طرح سے بچوں کے ساتھ کیوں ہوتا ہے اور اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ایک اور واقعہ ضلع خیبر کی طرح ہی ایبٹ آباد میں بھی اسی زلزلے کے دوران پیش آیا، جس میں 11 سالہ بچی جو ہے زلزلے کے خوف کی وجہ سے چل بسی۔ ایبٹ آباد میں وفات پانے والی اس بچی کے جو چچا ہے عابد حسین، انہوں نے بتایا کہ بچی کمرے میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ سوئی ہوئی تھی کہ اسی دوران زلزلہ آ گیا، جس کی شدت سے تمام گھر والے جاگ گئے۔ ان کے مطابق جو ہی بچی کمرے سے باہر نکلی تو ڈر اور خوف اور آس پاس کے شور شرابے کی وجہ سے سہم گئی، اور اسی دوران وہ گر گئی اور ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی بچی کی موت واقع ہو گئی۔ دیکھیں، یہ بہت ہی سیریس سچویشن ہے اور یہ اس کو آپ نے ایزی نہیں لینا ہے۔ اب اس کو ذرا سنیے گا، ماہرین اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ ڈاکٹر میر عالم جو ہے ریسکیو 1122 میں ڈائریکٹر آپریشنز کے عہدے پر کام کرتے ہیں اور اس کا بڑا وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کچھ چیزیں بتائی ہیں کہ ایسا بچوں کے ساتھ کیوں ہوتا ہے، بچوں کا یہ جو بتایا گیا کہ اس طرح سے دل پھٹ جاتا ہے وہ کیوں ہو جاتا ہے، اس بارے میں انہوں نے بتایا۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جب زلزلہ آئے تو گھر کے بڑوں کو بالکل بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ حوصلے سے کام لیتے ہوئے وہ سب کو باہر محفوظ مقام پر نکالنے کی کوشش کریں اور بچوں کو بھی محفوظ مقام پر منتقل کریں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ زلزلے کے دوران کوشش کریں کہ بچوں کو اٹھائے رکھیں اور ان کے ساتھ مسلسل باتیں کرتے رہیں تاکہ ان کا ذہن مصروف رہے اور زلزلے کی شدت اور ارد گرد کے شور شرابے سے بچا جا سکے۔ اس طرح بچے کو زیادہ سوچنے کا وقت نہیں ملے گا، کیونکہ گھر کے بڑے جب باتیں کر رہے ہوں گے تو بچے زلزلے اور شور شرابے کو نوٹ نہیں کر سکیں گے۔ ڈاکٹر میر عالم کہتے ہیں کہ زلزلے کے دوران چھت گرنے یا دیوار گرنے سے کم اور خوف اور بھگدڑ کی وجہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ جان سے جاتے ہیں یا زخمی ہو جاتے ہیں۔ اور یہ کہتے ہیں کہ اہم یہ ہے کہ گھر کے بڑے جب حوصلہ رکھیں گے تب وہ بہتر طریقے سے بچوں کو محفوظ مقام پر منتقل کریں گے۔ ایک تو بات یہ ہوگی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بچوں میں بعض ہوتے ہیں وہ کم حساس ہوتے ہیں اور بعض جو ہے وہ زیادہ حساس ہوتے ہیں، اس لیے بچوں کے ذہن اور حساسیت کے مطابق ان سے خوف اور ڈر کی باتیں نہیں کرنی چاہیے، بلکہ زلزلے و آفات کے بارے میں ان کا خوف جو ہے اس کو ختم کرنا چاہیے۔ اس کے لیے جو تعلیمی ادارے ہیں ان کے اندر باقاعدہ طور پہ ان کو پریکٹسز کرائی جائے، مشقیں کرائی جائیں کہ کس طرح سے زلزلہ آئے تو آپ نے خود کو محفوظ رکھنا ہے اور حواس باختہ نہیں ہونا، پینک نہیں ہونا ہے۔ اچھا، پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ تعلیمی اداروں میں بچوں کو یہ بھی سمجھانے کی ضرورت ہے کہ زلزلہ ایک سائنسی عمل ہے اور زلزلہ آنے کی وجہ کیا ہے، اس طرح بچوں کے دل سے یہ خوف اور ڈر جو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے اور زلزلے کے دوران انہیں پینک سے بچایا جا سکتا ہے۔ اب اچانک زلزلے کی اطلاع بچے کو دینا اور ان کو الرٹ کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو بچے حساس ہوتے ہیں، اب یہ چیز سننے کی ضرورت ہے کہ کیوں بچوں کی سڈن ڈیتھس ہوتی ہے زلزلے میں، صرف گرنے کی وجہ سے، کیونکہ بچے جو ہیں کچھ بہت حساس ہوتے ہیں۔ دیکھیں، آپ کہیں دیکھیں گے بچے بڑے نڈر ہوتے ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی، جن بھوت چڑیلیں کوئی ان کو نہیں سمجھ آتی، لیکن کچھ بچے اتنے ڈر خوف کا شکار ہوتے ہیں کہ وہ اندھیرے میں سو بھی نہیں سکتے، وہ ذرا ذرا سی باتوں سے شدید گھبرا جاتے ہیں۔ تو جو بچے زیادہ حساس ہوتے ہیں تو جب اچانک کی کوئی خوف اور ڈر کی علامت ان کے سامنے آتی ہے تو اس سے ان کا سڈن ہارٹ اریسٹ ہو جاتا ہے، اور یہ کچھ بڑوں میں بھی ہوتا ہے لیکن بچوں میں یہ چیز زیادہ دیکھی گئی ہے۔ اسی لیے زلزلہ آنے کی صورت میں جب بچے نیچے گرتے ہیں تو ساتھ ہی ان کی ڈیتھ کا جو معاملہ ہے وہ اصل میں سڈن ہارٹ اریسٹ، یعنی کہ اچانک ہی دل کی حرکت بند ہو جانے والے عوامل کا یہ شکار ہو سکتے ہیں۔ تو عمارتوں سے نکلنے کے حوالے سے بچوں کو آگاہی دینی چاہیے اور بہت ضروری ہے کہ انہیں تھوڑی سی مشقیں اس حوالے سے کرائی جائے۔ اور یہ خیبر پختونخوا افغانستان کا جو علاقہ آپ کو پتہ ہے یہ زلزلے کی فالٹ لائنز پہ واقع ہے، اور فالٹ لائن زمین کے نیچے ہوتی ہیں، بڑی چٹانوں کے درمیان کٹی ہوئی جگہ کو یہ کہتے ہیں، انہیں فالٹ لائنز کہتے ہیں۔ خالی جگہوں کی وجہ سے یہ چٹانیں جو ہیں یہ حرکت کرتی ہیں جس کی وجہ سے زلزلے آتے ہیں۔ لیکن یہ ویڈیو جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ تاکہ بچوں کے حوالے سے آپ لوگ اور زیادہ کانشیس ہوں اور بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے جو اقدامات بتائے ہیں ڈاکٹر صاحب نے ان کے اوپر عمل کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔